کالی زلفاں والا دکھی دلاں دا سہارا۔ سبحان اللہ کہنے سے نیکیاں ملیں گی، مفہوم ہے کہ 90 نیکیاں ملتی ہیں، کتنی؟ تو پھر کیوں خاموش آپ رہ رہے ہیں؟ کہتے سبحان اللہ۔ کالی زلفاں والا دکھی دلاں دا سہارا، کالی زلفاں والا دکھی دلاں دا سہارا، قسم خدا دی مینوں سب نالوں پیارا، قسم خدا سب نالوں پیارا پیارا، کالی زلفاں والا دکھی دلاں دا سہارا، قسم خدا دی مینوں نالوں پیارا، دساں کیویں مصطفیٰ دی کیڑی سونی شان ہے، دساں کیویں مصطفیٰ دی کیڑی سونی شان ہے، کیویں مصطفیٰ دی کیڑی سونی شان، بول بول دساں کیویں مصطفیٰ دی کیڑی سونی شان ہے، آپ دی تعریف وچ سارا قرآن ہے، آپ دی تعریف وچ سارا قرآن ہے، دساں کیویں مصطفیٰ دی کیڑی سونی شان ہے، آپ دی تعریف وچ سارا قرآن ہے، آپ دی تعریف وچ سارا قرآن ہے، پڑھ کے تو ویکھ جیڑا مرضی سپارا، قسم خدا دی مینوں سب نالوں پیارا، قسم خدا دی مینوں سب نالوں پیارا، کالی زلفاں والا دکھی دلاں دا سہارا، قسم خدا دی مینوں سب نالوں پیارا، کہندی اے غلیمہ موکھا ویکھ لجپال دا، مکھ چند بدر شاشانی، متھے چمک دی لاٹ نورانی، کالی زلف تے اکھ مستانی، مخمور اکھی ہے مد بھریا، کہندی اے حلیمہ مکھ ویکھ لجپال، بولو بولو کہندی اے حلیمہ مکھ ویکھ لجپال دا، لب کے لے آواں گے تو سونا تیرے نال دا، لب کے لے آواں گے تو سونا تیرے نال دا، اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی، جیسے میرے سرکار ہے ایسا نہیں کوئی، کہندی ہے حلیمہ مکھ ویکھ لجپال دا، کہندی ہے حلیمہ مکھ ویکھ لجپال دا، اب کے لے آواں گے تو سونا تیرے نال دا، لب کے لے آواں گے تو سونا تیرے نال دا، چودھویں دا چند، چودھویں دا چند تے ہے عرشاں دا تارا، قسم خدا دی مینوں سب نالوں پیارا، بولو قسم خدا دی مینوں سب نالوں پیارا، کالی زلفاں والا دکھی دلاں دا سہارا، قسم خدا دی مینوں سب نالوں پیارا، ایڈا سونا نبی، سبھی کہہ رہے سبحان اللہ، ایڈا سونا سونا سونا، ختم رسول مکی مدنی،
सलाम तो यही पढ़ूंगा, लेकिन ए ختم रसूल मक्की मदनी कौनैन में तुम सा कोई नहीं, कोई नहीं। ختم रसूल मक्की मदनी कौनैन में तुम, कौनैन में तुम साम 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 कोई नहीं, कोई नहीं। ए ख़त्म उसने यूसुफ पे मरी, मिस्र में अंगुष्ठे जना, सर कटाते हैं तेरे नाम पे मर्दान अरब। हजूर की शान तो वराल वरा है। एक खुलासा इसका करता हूँ, मेरे आका अलैहिस्सलाम की जिस मौजज़ात पे भी बात की जाए ना, तो किसी को एक मौजज़ा मिला, किसी को दो मिले, किसी को चंद मिले, मेरे आका अलैहिस्सलाम सरापा मौजज़ा बन कर आए। फिर मैं समझा पाऊंगा कि एडा सोना नबी को दुनिया ते आया नहीं। हम किसके गुलाम हैं? हम किसके गुलाम हैं? अल्हम्दुलिल्लाह हमें अपनी गुलामी पे नाज है। हाँ, मीठे मीठे आका की प्यारी प्यारी गुलामी पे नाज है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सरकार अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर थे। तवज्जो रहे, सरकार की बारगाह में हाजिर थे। ये मैं एक मौजज़ा बयान, कुछ खुलासा बयान कर रहा हूँ। आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में 70 सहाबा कराम अलैहिम रिदवान भी तशरीफ फरमाते, हाजिर थे, बल्कि ये कह सकते हैं हाजिर थे, सरकार की बारगाह में हाजिर थे। अब दूध का प्याला एक पेश किया जाता है सरकार की बारगाह में, दूध का एक है, फिर मैं आला हज़रत का वो शेर भी पढ़ूंगा। दूध का प्याला एक है, मेरे आका अलैहिस्सलाम की खिदमत में वो प्याला पेश किया जाता है। साथ अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी आका की बारगाह में हाजिर है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी आका की बारगाह में हाजिर है। गोया कि 70 सहाबा कराम अलैहिम रिदवान आका की बारगाह में हाजिर थे, और दूध का प्याला एक है। और अबू हुरैरा को मेरे आका अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया, हुरैरा तकसीम करना शुरू कीजिए। सुभान अल्लाह बोलेंगे, मुझे पता है बोलेंगे, अगली बात पे बोलेंगे। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बहुत शिद्दत की भूख लगी हुई थी। प्याला एक है, शिद्दत की भूख हो, हुक्म हो कि तकसीम करना है, पीना नहीं है, प्याला एक है। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो प्याला आका की दस्त मुबारक से लेते हैं, हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को पेश करते हैं। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने वो दूध का प्याला एक है पिया, फ़कत पिया नहीं, रज के पिया, लेकिन दूध का प्याला खत्म, बोले ना नहीं हुआ। वही दूध का प्याला फिर पकड़ा। तकसीम करने वाले मेरे अबू हुरैरा है, तकसीम करवाने वाले मेरे लजपाल करीम आका हैं। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने भी रज के पिया। गोया के तीसरे साहबी ने भी पिया, दूसरे ने भी पिया, तीसरे ने भी पिया। जब सब पी चुके ना, अब हुरैरा को शिद्दत की भूख थी, हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को शिद्दत की भूख थी। जब सब पी चुके, सब सैर हो चुके, दूध का प्याला फिर वैसे का वैसे ही। अब यहाँ पर समझाना चाहूँगा, दूध का प्याला वैसा ही वैसे का वैसा। अब मेरे आका अलैहिस्सलाम ने तो हुक्म तकसीम करने का कहा था ना, फरमाया था। जब हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब सब पी चुके, 70 सहाबा कलम अलैहिम रिदवान पी चुके, अब हुरैरा के हाथ में फिर वही प्याला आ गया। आय हाय, वही प्याला आ गया। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया अबू हुरैरा पियो। अब तवज्जो रे, अबू हुरैरा पियो। अब अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने वो प्याला अपने लगाया मुंह पे और पीना शुरू कर दिया। दिल की इल्म गैब है हमारे आका को, दिल की बात जान चुके थे और ख्याल था कि कहीं ख़त्म ना हो जाए। अब मेरे अबू हुरैरा मेरे आका साहबा ने अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने पीना शुरू किया। जब एक दफ़ा पी चुके, हटाया दूध का प्याला वैसे का वैसा। हाँ, फिर दूसरी बार पिया, आका ने फिर फरमाया हुरैरा पियो। फिर पी चुके, फिर फरमाया पियो। जब तीसरी बार पी चुके ना, तो फिर प्याला हटा लिया। हाँ, तो फिर हत्ता के वो आला क्या लिखते हैं, क्यों जनाबे बू हुरैरा, अरे कैसा था वो जामे शीर जिनसे 70 साहिबों का दूध से मुंह फिर गया, दूध खत्म ना हुआ। अबू हुरैरा यहाँ पर खुलासा बयान कर रहा हूँ। कहते हैं कि मैं मजीद पीता तो मेरी ये है ना नसें, ये बालों से पानी आना, बाहर दूध बाहर आना शुरू हो जाता। तो हुक्म किसका था? ये भी एक मौजज़ा है, प्याला एक है,
تو پھر میں کیوں نہ کہوں ایٹا سونا نبی کوئی دنیا تے آیا نہیں، ایٹا سونا نبی کوئی دنیا تے آیا نہیں، یار ایہو جیا کوئی رب نے بڑھایا نہیں، یار ایہو جیا کوئی رب نے بڑھایا نہیں۔ دید میرے نبی دی رب دا نظارہ، قسم خدا دی مینوں سب نالوں پیارا، قسم خدا دی مینوں سب نالوں پیارا، کالی زلفاں والا رکھی دلاں دا سہارا، قسم خدا دی مینوں سب نالوں پیارا۔